سار نشو یو ته وی او لا او ته وی دا دوه تورینه دي د تک سره چې دي دا بجلی وي دا دوه تورینه دي دا بیټری وي دا دوه تورینه دي دا د پنکه ول دي دا سیر چې دا د پلس تا ډبل ماینس تا جمع او ماینس شادي اس وسنه د رغلي دي شمسي ولا جمع کړل دي شمسي ولا اته ورکړي دي کولر بیس ورکړي دي کولر بیس ورکړي دي کولر بیس لاګي بیټری نشته بیټری نشته जैसे कि पंखा पे निकली थी कि ना पंखा पे निकली थी जमा दे करके आगा चक्कीम लगी थी चक्कीम लगी थी जगह तवे और मिक्स ग्राम मिक्स का तो सलाम मान भी तो मिक्स दाऊ ये मोवा सीबीएस कला बिजली हुई ना बिजली बिल का मफा ना शमसी चारने का ही वेदा सुच चक्कीम का ना बिजली होला दा बिजली दौरो से बिया सामल से वेदा तो नौ बस बिजली स्टा वो मेरे वहां के ना मेरे वहां वेदा तो नौ बस बिजली ने चार लगे हुए डायरेक्ट शमसी ना चार का बस दा चाहिए बस तब बिया सा बरा हो गया इंशाल्लाह